अस्सलाम वालेकुम रहमत उल्लाह। एक भाई ने सवाल किया है कि रमज़ानुल मुबारक में दिन भी बड़े होते हैं, गर्मी ज़्यादा होती है, रोज़े की हालत होती है, तो उम्रा किस वक्त अदा किया जाए जो आसानी से हो जाए, क्योंकि दिन के वक्त तपश बहुत होती है। देखें, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि रमज़ानुल मुबारक का जब महीना होता है और अगर गर्मी हो वहाँ पे, तो अरब की गर्मी बहुत ज़्यादा होती है। वहाँ पे टेम्परेचर नॉर्मली जो है वो 45, 46 बल्कि 50 के करीब तक चला जाता है। तो चूँकि बहुत ज़्यादा गर्मी होती है और रोज़े की हालत में आप होते हैं, तो रोज़े की हालत में फिर उम्रा करना, क्योंकि जहाँ पे तवाफ़ किया जाता है, जो मताफ़ का हिस्सा है, उसके ऊपर कोई वो कवर्ड एरिया नहीं है, ठीक है, वो ओपन है, वहाँ कोई छतरियाँ वगैरह भी नहीं लगी हुई। तो वहाँ पे जहाँ पे अपने तवाफ़ करना होता है, तो ज़ाहिरी बात है नीचे से तो पत्थर ठंडा है लेकिन ऊपर से धूप होती है, तो रोज़े की हालत में होती हैं। और रोज़े की हालत में ज़ाहिरी बात है आप कोई पानी शानी तो पी नहीं सकते। लोगों ने हाथों में शावर पकड़े होते हैं, सरों पे तो डाल रहे होते हैं, ठीक है। तो ये आपने देखना है फर्स्ट ऑफ ऑल कि आप किस एज ग्रुप से बिलोंग करते हैं, मतलब आपकी उम्र कितनी है, सादा लफ्ज़ों में सबसे पहले आपने ये देखना है। और अपनी सेहत और अपने मामलात को देख के फिर आपने उम्रे का वक्त डिसाइड करना है, ये बात ज़हन में रखिएगा। आप बूढ़े हैं, बीमार हैं और आप दोपहर 12-1 बजे रोज़े की हालत में इतनी शिद्दत की गर्मी में अगर आप उम्रा करने जाएंगे तो आपके लिए वो परेशानी वहाँ पे हो सकती है। तो इसके लिए बेहतरीन जो टाइम है ना, वो ये हो सकता है कि आप ऐसा करें कि रमज़ानुल मुबारक में उम्रा जो है वो आप तरावी के बाद कर लिया करें। मतलब रात को भी तो उम्रा हो सकता है ना, उसमें कोई मना नहीं है, ठीक है। तो आप रात को उम्रा कर लें नमाज तरावी के बाद। रात को तो इशू ही नहीं है, आप गाड़ी में बैठे मस्जिद आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जाएं, वहाँ पे जाके आप वज़ू करें, 2 रकअत नवाफिल अदा करें, नियत करें, उम्रे की दुआ करें अल्लाह से, और तलबिया पढ़ते पढ़ते मस्जिदुल हराम में आ जाएं। वहाँ पे तो बसेस की जो अवेलेबिलिटी है, जो ट्रैवलिंग का इशू ही नहीं है, 24/7 आपको मिलती है, 24 घंटे आपके लिए सब दस्तयाब है। तो आप मस्जिद आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से हरम शरीफ आएँ, रात को आप आसानी से आप ठंडे मौसम में उम्रा करें, ठंडे माहौल में उम्रा करें। तो आप उम्रा जैसे आपका मुकम्मल होगा उसके बाद आप वहीं पे सैरी करें मस्जिदुल हराम के बाहर आके, तो आपके लिए परेशानी इंशाल्लाह नहीं होंगे। बल्कि बहुत सारे लोग आपको वहाँ पे मिलेंगे जो रमज़ानुल मुबारक में सिर्फ रात को ही उम्रा करते हैं। सिर्फ रमज़ानुल मुबारक में नहीं, बल्कि कुछ ममालिक के ऐसे लोग हैं जो ठंडे ममालिक से लोग आते हैं, वो दिन को उम्रा नहीं करते कि अरब का जो टेम्परेचर है बहुत ज़्यादा होता है, सऊदी अरेबिया में गर्मी बहुत ज़्यादा होती है। तो कुछ ठंडे ममालिक से लोग आते हैं तो उनसे फिर वो गर्मी बर्दाश्त नहीं होती, वो सिर्फ फिर रात को ही करते हैं। इस पे मैंने एक वीडियो भी अभी बनाई थी, मैं उसका फ़ोटो शेयर करता हूँ आपके साथ, आप ये वीडियो देखिएगा, इसमें डिटेल्स है। तो बहरकैफ बहुत सारे ममालिक से लोग सिर्फ रात को आते हैं और वो रात को ही उम्रा करते हैं, दिन को नहीं करते, गर्मी बहुत ज़्यादा होती है। तो आप भी रात को करें, कोई इशू नहीं है, ईजी होकर करें। इशा की नमाज बाजमात वहाँ पे पढ़ें, उसके बाद आप तरावी वगैरह मुकम्मल करें, उसके बाद आप जो है वहाँ से जाके फिर आप आसानी से अपना उम्रा कर सकते हैं, आसानी से इंशाअल्लाह ताला हो जाएगा। तो रमज़ानुल मुबारक में जो दिन के मामूलात हैं उनको आप थोड़ा सा चेंज करें। एक वीडियो मैंने बनाई थी वहाँ का शेड्यूल, मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा का शेड्यूल, ये भी आप देखिएगा, इंशाल्लाह आपको कुछ ना कुछ उसमें से रहनुमाई मिलेगी कि आप जब मक्का मुकरमा में जाएं तो अपना शेड्यूल पहले से बनाएं, और उस शेड्यूल को भी आप रमज़ान मुबारक में मुकम्मल उस पर अगर करेंगे अमल, तो इंशाल्लाह उसमें आपके लिए आसानी रहेगी। दिन को बस आप आराम करें, दिन का वक्त ज़्यादा, और रमज़ानुल मुबारक में और गर्मी में तो बिलखसूस दिन में आराम करें। फजर की नमाज के बाद आप हरम शरीफ से आएँ, ठंडे कमरे में एसी चल रहा होता है, आप सुकून से सो जाएं, क्योंकि आप हालत एहराम में तो हैं नहीं, एहराम की पाबंदियाँ आप पे हैं नहीं, आसानी से सुकून से सोएं, कोई मसला नहीं है। ज़ोहर तक सोएं, फिर ज़ोहर का वक्त तो हरम शरीफ में जाके ज़ोहर की नमाज़ पढ़ें, उसके बाद फिर आके सो जाएं, असर तक सोएं, असर के वक्त उठें, असर से पहले मतलब तैयारी शरी करके मस्जिदुल हराम चले जाएँ। असर, मगरिब और इशा तीनों नमाज़ें आपने वहीं पर ही पढ़नी है, फिर वापस ना आएँ, फिर वहीं पर वक्त गुजारें। असर, मगरिब और इशा तीनों नमाज़ें मस्जिदुल हराम में फिर रहें, वहीं पे ही आप अदा करें। तीनों नमाज़ें जब आप वहाँ पे अदा करेंगे इंशाअल्लाह ताला, ये करीब करीब की नमाज़ें हैं, मतलब जैसे आप असर अदा करेंगे वहीं अंदर ही बैठे रहें, बैतुल्लाह शरीफ की ज़ियारत करते रहें, दुआएं करते रहें, कोई वक्त गुजरेगा इंशाअल्लाह मगरिब की अज़ान हो जाएगी, और वो बड़ा पुरनूर मंजर होता है। हरम शरीफ के अंदर जब आप होते हैं तो इस तरह अज़ान हो रही होती है, सुभान अल्लाह, आपकी रूह को वो सुकून मिलता है और वो ताजगी महसूस होती है जो पूरी ज़िंदगी नहीं आप बोल सकते, यकीन करें। आप वहाँ अंदर बैठे हैं, आप पूरी अजान सुने माशाल्लाह, उसके बाद वहीं बाजमात मगरिब की नमाज़ पढ़ें, इशा तक भी वहीं पे रहें, बैतुल्लाह शरीफ के करीब जाएँ, हतीम काबा के अंदर जाएँ, बाब रहमत पे जाएँ, मज़ाब रहमत पे जाएँ, तो वहाँ पे जाके आप दुआएं करें। मकाम मुर्तज़म पे जाएँ, मकाम इब्राहीम पे जाके नवाफिल अदा करें, दीवार मुस्तजार के से जाके लिपट ही जाएँ, बार बार अल्लाह से दुआएं करें, जहाँ पे 70,000 फरिश्ता हर वक्त दुआ पे आमीन कहते हैं। मौसम ठंडा है, शाम का टाइम है, कौन सी गर्मी है, कौन सी तपिश है, पुरसुकून माहौल होता है। तो आप इशा तक करें, इशा की अजान वहीं पे सुने, उसके बाद बैतुल्लाह शरीफ के करीब इशा की नमाज अदा करें, बाजमात अदा करें,
اس کے بعد آپ باہر آ جائیں، ابھی وغیرہ ادا کریں، اس کے بعد آپ حرم شریف سے باہر آ جائیں، باہر آ کے صحن میں مطلب بیٹھیں، اس کے بعد ہوٹل قریبی پہ جا کے کھانا شانا کھائیں، پھر آ کے بیٹھ جائیں، گھنٹہ ڈیڑھ گپ شپ کریں، سکون کریں، اس کے بعد پھر حرم شریف کے اندر آ جائیں۔ پھر چند گھنٹے ہیں نا، چند دن ہیں آپ کے پاس جو اس طرح آپ نے گزارنے ہیں، اور ہر رات کے چند گھنٹے ہونے آپ کے پاس جسٹ لائک، تو وہ گزاریں وہاں پہ۔ تو فجر کی تہجد پڑھیں، فجر کی نماز اذان ہو، فجر کی نماز ادا کریں، اس کے بعد جو ہے آپ فجر کی نماز ادا کر کے پھر آئیں تاکہ آپ سو جائیں۔ تو یہ پوری ویڈیو آپ وہ دیکھیں گے، انشاءاللہ آپ کو مزید تفصیلات بھی مل جائیں گی، آپ کے لیے بڑا ایزی ہو جائے گا، رمضان کا شیڈول بھی بڑا ایزی ہو جائے گا، نماز پڑھنے کا، روزہ رکھنے کا اور باقی معاملات آپ کے لیے بہت ایزی ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو دوپہر کا جو وقت ہے زیادہ تپش والا ہے، وہ آپ سو کے، کیونکہ نیند بھی تو بیسک نیڈ ہے نا آپ کی، سونا بھی ضروری ہے، تو جو نیند آپ نے رات کو پوری کرنی ہے وہ آپ دن کو کر لیں، چاند تو دنوں کی بات ہے، کون سا 6 مہینے آپ نے ایسے کرنا ہے، چند دن ہی ہے نا، رمضان کا مہینہ پورا بھی آپ کو مکہ مکرمہ میں یا مدینہ منورہ میں مل جائے تو مجھے بتائیں مہینہ کیسے اب گزر جاتا ہے، ایسے وقت گزرتا ہے اب تو پتہ ہی نہیں چلتا ابھی سال کیسے گزر گیا، 6 مہینے کیسے گزر گئے۔ اس مقدس مقام پہ اگر یہ سعادتیں ملیں اور پھر آپ اس طرح کریں گے، انشاءاللہ آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی کہ آپ رات کو جو ہے وہ حرم شریف میں گزاریں، مسجد نبوی شریف میں مدینہ المنورہ میں ہے تو گزاریں، روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے گزاریں، اور دن کے وقت آپ سو جا کریں، آپ کے لیے ایزی رہے گا، آسان بھی رہے گا۔ اور اگر رات کے وقت کبھی آپ کا ٹائم نکلے تو وہیں سے بیٹھیں آپ ٹیکسی میں یا اپنی گاڑی میں، جو بھی آپ کے لیے ایزی ہے، تو وہاں سے آپ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار شریف پہ چلے جائیں، سید الشہداء پہ، وہاں پہ جا کے سلام عرض کریں، وہاں کو 2 گھنٹے بیٹھیں، سکون ہی سکون ہے، آرام ہی آرام ہے، راحت ہی راحت ہے، بہت برکتیں ہیں، وہاں بیٹھیں، سکون آرام سے بیٹھیں، گھنٹہ گھنٹہ 2 گھنٹے گزاریں وہاں پہ، ٹھیک ہے، تو بڑا پرسکون ہے، ان واقعات کو پڑھ کے جائیں گے، سمجھ کے جائیں گے یہاں پہ کیا ہوا تھا، اسی مقام پہ ہی آپ جا کے بیٹھے ہوئے ہیں جس جگہ پہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے، جنگیں لڑی تھیں، اور سارے معمولات کا اگر پتہ ہوگا تو انشاءاللہ پھر ہمیں مزید وہاں پہ آسانی بھی رہے گی، اور انشاءاللہ وہ امیجینیشنز میں جا کے، عالم تصورات میں جا کے آپ اسی مقام پہ بیٹھ کے وہاں تک جانے کی کوشش کریں گے، سکون بڑا محسوس ہوگا اور ساری زندگی آپ کو یاد رہے گا۔ یہ تو باقی تیزی میں، جلد بازی میں، شاپنگ میں اور لڑائی جھگڑوں میں اور ان معمولات میں کچھ نہیں پڑا، وقت نہیں رکنا، جیسے مرضی گزاریں، وقت نہیں رکے گا، یاد رکھیے گا، جیسے مرضی گزار لیں، وقت نہیں رکے گا، وقت تیزی سے گزر جانا ہے، جو مدینہ منورہ کے 8 دن ہیں یا 10 دن ہیں، وقت نے انتظار آپ کا نہیں کرنا، شاپنگ کریں، سوتے رہیں، گھومتے رہیں، جو مرضی کریں، وقت نے اپنی رفتار سے ہی گزر جانا ہے، اور آپ کو جو وہ بابرکت لمحات اللہ نے دیے تھے وہ گزر جانے ہیں۔ پھر آپ اپنے ملک میں جا کے جیسے مرضی کہتے رہیں، جی کاش میں یہ کرتا، کاش وہ ہوتا، کاش کہنے سے کبھی ریورس نہیں ہوتا ہے، یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ بہرکیف رمضان میں آپ دن کو آرام کریں، رات کو آسانی سے آپ عمرہ کر سکتے ہیں، اس میں کوئی پریشانی نہیں ہے۔ ہاں اگر آپ سحری کے بعد کرنے کی کوشش کریں گے تو اس میں پھر آپ دیکھ لیں جیسے آپ کے لیے آسانی ہو کہ سحری کر کے آپ فجر کی نماز پڑھیں، فجر کی نماز کے بعد ہی پھر آپ جا کے کر سکتے ہیں، لیکن اس میں بھی پھر آپ کو آتے آتے مسجد عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جائیں گے، پھر واپس آئیں گے، حرم میں آئیں گے، تو رمضان میں آپ کو پتہ رش عام دنوں کی نسبت زیادہ ہوتا ہے، کراؤڈ بہت زیادہ ہوتا ہے، تو پھر آپ کو وہ دن کے ٹائم پہ بھی رش زیادہ ہونے کی وجہ سے دیر ہو سکتی ہے، اور دھوپ زیادہ ہونے کی وجہ سے گرمی ہو سکتی ہے، تو روزے کی آپ حالت میں ہوں گے، تو اس لیے، اور آپ کس ایج گروپ سے ہیں یہ مجھے نہیں پتہ ہے، اگر آپ 55 سال کے ہیں، 60 سال کے ہیں، پھر تو آپ کے لیے زیادہ پریشانی بن سکتی ہے نا، تو اس لیے کوشش یہ کریں آپ آرام کریں، دن کو، رات کو آپ ساری رات عمرے 2 کریں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بار بار ساتھ نصیب فرمائے، ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔